कल हमने बात की थी कि पाकिस्तान में जो पढ़ी लिखी शिया क्लास है उसमें जो है ईरान सियासी इस्लाम का और ईरान का इन्फ्लुएंस क्यों कम हो रहा है। और उसमें हमने एक बुनियादी वजह इसका बताई थी कि जो मर्जा तकलीद है उसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। और इस वक्त जो है वो अ, तकरीबन कोई 12 के करीब जो मर्जर्स मौजूद हैं। और सबसे ज़्यादा जो सिस्तानी साहब के जो है फॉलोअर्स हैं दुनिया के अंदर। एक मरतबा हम फिर बताएं कि इराक में जो अ, चार बड़े मरचा हैं उनमें आयतुल्ला सैयद अली हुसैनी सिस्तानी साहब हैं। नजफ़ अशरफ के अंदर सबसे ज़्यादा उनके पैरोकार हैं। आयतुल्ला बशीर हुसैन नजफ़ी साहब हैं। बशीर हुसैन नजफ़ी साहब का जो ताल्लुक पाकिस्तान से है। और उनके ऊपर खालिद अहमद जो हमारे स्कॉलर थे, सेक्टरिज्म में एक किताब है उसमें बड़ा तफसील से जो है इनका जिक्र किया और इनके इन्फ्लुएंस का जिक्र किया और पाकिस्तान में कैसे इन्होंने शिया ट्रांसफॉर्मेशन में पॉलिटिकल सोशल ट्रांसफॉर्मेशन में रोल अदा किया। आयतुल्लाह इसहाक फयाज साहब हैं। आयतुल्लाह मोहम्मद सईद हकीम अगरचे वफात पा चुके हैं लेकिन उनका असर और रसूख जारी है। ईरान के अंदर जो है वो सैयद अली खamenei साहब हैं। आयतुल्लाह नूरी हमदानी है। आयतुल्लाह जवादी आमली है। आयतुल्लाह सुबहानी, आयतुल्लाह मकारम शराजी हैं। तो ये मर्चज़ हैं। ईरानी मर्चा को हमने कहा था कि ये सियासी मर्चज़ हैं। और जो इराक के अंदर मर्चज़ हैं बुनियादी तौर पे पर ये वो मर्जा है जो इखलाकी और पॉलिटिकल है और रूहानी रहनुमाई करते हैं इसके अंदर। तो हमने ये कल बात की थी कि मर्जियत का इर्तिका कैसे हुआ। मुख्तसर हम आपको बताएंगे कि इसका ताल्लुक जो है इमामत के तस्वर के साथ है। जब हज़रत इमाम मेहदी जो हैं ज़हूर से पहले, अब ये तो किसी के का ज़िम्मेदारी थी, किसी इदारे की ज़रूरत थी कि उनकी शिया जो इस्लाम है उसकी रहनुमाई करें, मुसलमानों की रहनुमाई करें। इमाम की मौजूदगी के अंदर ज़रूरत नहीं है किसी भी ऐसे मर्जा की। मर्जा का मतलब तकलीद है। तो तकलीद के मरकज़ की ज़रूरत नहीं है। तो उस वक़्त जो है जो उलमा कराम थे, उनका काम जो है वो सिर्फ़ जो है जो कवानीन हैं, जो शरई कवानीन हैं, उनकी तशरीह तक था। वो इज्तिहाद नहीं कर सकते थे। और उनके नज़र में वो बुनियादी मकासद थे जिसमें ख़ुम्स को करना, इज्तिहाद करना और रहनुमाई करना, ये उनके फ़राइज़ के अंदर नहीं थे। क्या किया जाए इमाम की गैर मौजूदगी में, रहनुमाई जो है वो कहाँ से मरकज़ क्या हो। उसके बाद जो है फुक़हा को शुरू में तो हमें पता है कि जैसे सुन्नी इस्लाम के अंदर भी है, खिलाफत के तसव्वुर के अंदर भी कि अल्लाह ताला का नुमाइंदा तसव्वुर किया जाता है। तो उस वहाँ पे भी शिया इस्लाम में भी फुक़हा को पहले नाइब इमाम का दर्जा दिया गया। और यहीं से जो है नाइब इमाम के ही बेसिक तस्वुर से पूरा मर्जा जो है उसका इदारा जो बना उसमें फैलाव हुआ और उसका इर्तिका हुआ। तो सफ़वी दौर 15वीं से सदी से 18वीं सदी के अंदर, उस दौर में इसका मर्जा जो है उसको बुनियादी तौर के ऊपर जो है वो एक पूरे इदारा जाती जो है शक्ल मिली। और सफ़वी सल्तनत ने 1501 से 1736 तक जो रही, उसने असना अशरी अकीदे को ईरान का सरकारी मज़हब बनाया। उलमा को रियासती सरपरस्ती मिलना शुरू हुई। और मदारिस जो है शिया मदारिस का जो है एक बड़ा दायरा जो है वो अमल पज़ीर में आया। फुक़हा को आम तौर पे चूँकि नाइब इमाम कहा जाता था तो इसलिए वो इमाम गाइब की तरफ से शरई, अदालती और मज़हबी अमूर अंजाम देते थे। लेकिन 19वीं सदी तक आते-आते जो है वो एक ये बाकायदा इदारे की शक्ल इख्तियार कर ली। और शेख मुर्तज़ा अंसारी जो 1864 में उनकी वफ़ात हुई, बाकायदा पहला मर्जा तक़लीद आम समझा जाता है। और उसके बाद जो है मर्जियत की एक मरकज़ी हैसियत बन गई। और लोग जो हैं बाकायदा जो है फिर मर्जा को फ़ॉलो करने लगे। और अब कोई बहुत नामुमकिन सी बात है कि एक प्रैक्टिसिंग शिया जो है किसी मर्जा को फ़ॉलो ना करता हो। अगरचे इस कॉन्सेप्ट के अंदर ये गुंजाइश रखी गई है कि अगर आपके अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज़ हैं कि आप नेक हैं, परहेज़गार हैं, फ़िक़ही असूलों का पता है, तो आप भी जो है नाइब इमाम हो सकते हैं।
اور لیکن یہ ویسے ہی شرائط ہیں جو سنی اسلام کے اندر بھی جو اس طرح کے تصورات ہیں کہ اجتہاد کے لیے کیا شرائط ہونی چاہیے، تو آپ کو عام رہنمائی کے لیے عالم کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو خود بھی تمام چیزیں کر سکتے ہیں۔ یہ شیعہ اسلام کے اندر بھی جو ہے وہ یہ ایک ادارہ جو ہے بنا۔ تو اس کے بعد سے جو ہے یہ اس کے اندر جو پولیٹیکل ایولیوشن جو ہوا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اور وہ قم کے اندر اس کا ایک سیاسی جو ہے وہ ارتقاء اس کے اندر ہوا۔ کل خاص طور کے اوپر ہم ایک ایسی کتاب کی بات کریں گے جس نے پہلی مرتبہ ڈاکومنٹ کیا تھا کہ رضا شاہ پہلوی کے دور کے اندر یہ جو انقلاب سے پہلے کیا ہو رہا تھا، اور ساواک کا کیا کردار تھا، اور کمب کے اندر کیا ہو رہا تھا، اور امام خمینی جو ہے وہ کیسے جو 15 سال انہوں نے جدوجہد کی۔ تو یہ جو ان کا تشکیلی دور تھا، اگرچہ اس کے اوپر یہ بھی رائے ہے کہ کمب کے اندر جو ہے وہ صفویوں کی یہ دوسری حکومت بنی 1925 میں، اس کے بعد جو ہے وہ کمب بڑا مرکز رہا سیاسی ویکننگ جو ہے ان کے اندر آنا شروع ہو گئی تھی، لیکن اس کی جو اصل جو سیاسی اسلام کا انفلوئنس اور ٹرانسفارمیشن ہے وہ امام خمینی کے ہاں ہوئی۔ وہ کیسے ہوئی اس کے اوپر ہم ایک کتاب کے ایک کہانی کے ہم آپ کو بتائیں گے، اور اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں آ، کیسے ایوولوشن ہوا، اور اسی سیاسی مراجعت کے تحت جو ہے امام خمینی نے وہ ولایت فقیہ کے تصور کے تحت حکومت بھی کی، اور جو سیستانی صاحب ہیں بہت محتاط مرجعیت کے حامی ہیں، اور حکومت سے دور رہتے ہیں، اور ہمیشہ سیاسی اور مذہبی کردار ادا کرتے ہیں۔ لیکن ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آ، یہ جو سیستانی صاحب کا جو مرچہ پاپولر ہوا، کل ہم نے بات کی تھی اس میں کہ کیوں اس کی وجوہات کیا ہے، ٹرانسفارمیشن مڈل کلاس میں، ایجوکیٹڈ مڈل کلاس میں کیسے ہوئی ہے، تو وہ تو اپنی جگہ کے اوپر سارا ہے، لیکن ایک ادارہ بھی ہے جس نے بڑا اہم جو ہے کردار ادا کیا ہے سیستانی صاحب کے مرچہ کو پاپولر بنانے کے لیے، اور وہ ہے الفل فاؤنڈیشن، جو لندن میں اور نیو یارک کے اندر بیسڈ ہے، اور یہ شیعہ ایجوکیشنل چیریٹیبل سول سوسائٹی آرگنائزیشن ہے، جیسے بہت ساری سنی آرگنائزیشنز بھی ہیں یورپ میں کام کر رہی ہیں، جماعت اسلامی سے منسلک تنظیمیں بھی ہیں۔ تو یہ جو ہے الفی فاؤنڈیشن جو ہے یہ بنیادی طور پہ آیت اللہ ابو القاسم الفوئی کی جو لیگسی کو آگے لے کے چلتی ہے، اور ان کو گرینڈ آیت اللہ علی سیستانی کی جو ہے حمایت حاصل ہے۔ تو اس نے بڑا اہم رول پلے کیا ہے الفی فاؤنڈیشن نے شیعہ مرجع ٹرانسفارمیشن کے اندر، اور لوگوں کو انکلائن کرنے میں، اور ایران کے انفلوئنس سے نکالنے کے اندر انہوں نے تعلیم کے اندر بھی بہت زیادہ کام کیا، ہیومینٹیرین چیریٹی آرگنائزیشنز کے اندر بھی ان کا خاصا کام ہے۔ تو یہ ایک بالکل اور طرح کی آرگنائزیشن ہے، لیکن ایران کا جو انفلوئنس ہے اپنے مرکز کا خوبص کو کلیکٹ کرنے کا، پاکستان سے افغانستان سے اس کو تقسیم کرنے کا، اس کا سیاسی استعمال جو ہے وہ بہت رہا ہے۔ یہ کل ہم نے یہ پوائنٹ نہیں کیا تھا کہ جو خمس کا جو سیاسی استعمال ہے پیسے کا، اس سے بھی لوگ جو ہے عام شیعہ خمس دیتا تھا، اس کو لگتا تھا کہ شاید اس کی وہ تسلی، روحانی تسلی نہیں ہوتی تھی کہ یہ پیسے کہیں صحیح جا کے لگیں گے۔ تو اس کی ایک وجہ بھی ہوئی کہ پھر یہ سیستانی صاحب کی طرف ہوا، کوئی فاؤنڈیشن کا انفلوئنس بھی رہا کہ یہ جو کام ہے بنیادی طور پہ شیعہ پاپولیشن کے لیے، شیعہ نوجوانوں کے لیے، اور ایک رہنمائی کا، ان کو اسکول کالجز کے لیے، ان کے ہیلتھ کے لیے، یہ تمام چیزیں جو ہیں انہوں نے اڈاپٹ کی، اور یہ جو الفی فاؤنڈیشن کا ماڈل ہے، اب یہ سمجھیے کہ یہ آغا خان کا جیسے پورا نیٹ ورک ہے اس سے زیادہ متاثر ہے، اور سیاسی اسلام ظاہر ہے وہ جذباتی زیادہ ہوتا ہے، اور نعرے بازی میں اور سیاسی تنظیم سازی کے اندر آگے ہوتا ہے۔ تو ایران کے انفلوئنس جو ہے وہ یہاں جو مدارس ہیں پاکستان میں، اور مدرسہ امام خمینی ہو اسلام آباد میں یا جامعۃ المنتظر ہو، ایک سیاسی نقطہ نظر کے حامل ہے، انفلوئنس ان کا ہے، اور لیکن کوئی میجر جو ہے کنٹریبیوشن جو ہے سپرچل جو نیڈ ہے وہ شیعہ مسلم کی، اس کو پراپر طریقے سے ایڈریس نہیں کر پاتے۔
तो ये हमने सोचा था कि एक मुख्तसर सा हम तारुफ़ दें, ताकि जब हम आगे बात करेंगे ईरान के बारे में, तो बात को समझना और मर्जा को समझना जो है, हमारे लिए आसान हो जाए। तो आज के लिए इतना ही। नैरेटिव्स विद आमिराना एनआर टीवी। जुड़े रहिए दिलचस्प हक़ाइक़ पर मबनी नैरेटिव्स को जानने के लिए, तज़्ज़िये सुनने के लिए, और सब्सक्राइब करवा लीजिए कि कल ये चैनल जिन्होंने नहीं किया, और ताकि हम आपको इंतहाई मालूमाती एक सीरीज़ के अंदर जो है वो लेके जा सकें आने वाले दिनों में।